Hello dear students, my name is Asimullah Khalil. In this lecture we will discuss interaction paradigms. So what is paradigm? पहले समझने की कोशिश करते हैं कि paradigm क्या है. Paradigm is basically a typical example or pattern of something. किसी चीज़ का मॉडल या पैटर्न या जो प्रोटोटाइप होता है उसको हम कहते हैं पैराडाइम. फॉर एग्जांपल जो प्री-डोमिनेंट थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क्स है और साइंटिफिक वर्ल्ड व्यूज है, जिस तरह प्री-डोमिनेंट थ्योरेटिकल मीन के जो स्ट्रॉन्ग थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क्स है फिजिक्स के, जिस तरह अरिस्टोटल के कुछ कानून है, कुछ उसके व्यूज है, तो उसको एरिस्टोटियल पैराडाइम कहते हैं. इस तरह न्यूटन के है, अल्बर्ट आइंस्टाइन के, जिस तरह थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है. ठीक है, तो ये सारे क्या है पैराडाइम्स है फिजिक्स में. इसी तरह हर फील्ड्स में जो है मुख्तलिफ किस्म के पैराडाइम्स होती है और पैराडाइम्स जो है शिफ्ट्स भी आती है. मतलब एक पैराडाइम, एक थ्योरी को या एक चीज़ को लोग छोड़कर दूसरे उसमें जो है वो चले जाते हैं. जिस तरह एग्रीकल्चर एरा था तो वो एग्रीकल्चर पैराडाइम था, एक मॉडल था लोगों को रोजगार वगैरह के लिए. एग्रीकल्चर पे सारा इन्हिसार था. फिर वो पैराडाइम चेंज हो गया, जो लोगों की सोशल और इकोनॉमिकल एक पैराडाइम था वो चेंज होकर इंडस्ट्री पे आ गया. ठीक है, तो फिर इंडस्ट्रियल पैराडाइम जो है वो शुरू हुआ, जिसको हम इंडस्ट्रियल एरा कहते हैं. उसके बाद जो है पैराडाइम एक और शिफ्ट हो गई. ठीक है, और मतलब लोगों ने इंफॉर्मेशन एज आ गई. बहुत सारे आजकल आप देखें, पहले अगर 1600 से पहले या 1700 से पहले थे तो एग्रीकल्चर था. फिर 1700 के बाद लोगों का इन्हिसार जो इकोनॉमिक था उसकी पैराडाइम शिफ्ट हो गई, इंडस्ट्री पे आ गई. इसके बाद जो 1900 में जब से कंप्यूटर बना, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इकोनॉमिक पैराडाइम शिफ्ट हो गई, लोग इंफॉर्मेशन एज पे आ गए. आजकल कितने लोगों की जॉब्स, कितने लोगों की कारोबार वगैरह वो कंप्यूटर और उसके साथ जो है मुंसलिक है. ठीक है, तो इस तरह पैराडाइम्स जो है, ये एक छोटी सी इंट्रोडक्शन थी कि आप लोग पैराडाइम को जो है वो समझ सके. और पैराडाइम शिफ्ट जो है वो आती रहती है, हर दौर में जो है चीज़ें चेंज होती रहती है. इस चैप्टर में हम सारे इंटरेक्शन के जितने भी पैराडाइम्स हैं उनको तो डिस्कस नहीं कर सकते, मगर कुछ पैराडाइम्स जो है वो हम डिस्कस करेंगे. तो क्या कंसर्न है, व्हाट इज द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ इंटरैक्टिव सिस्टम is to allow the user to achieve particular goal in some application domain. That is, the interactive system must be usable. Primary objective interactive system का क्या है कि जो particular goal है, ठीक है, किसी एप्लीकेशन डोमेन में वो क्या हो, फुलफिल हो, अच्छे तरीके से वो हमारे पास जो है वो अचीव हो. तो the designer of interactive system then posed with two open question. हमारे पास कुछ, हम पैराडाइम जो है स्टडी क्यों करते हैं, इसके दो कंसर्न है कि how can an interactive system be developed to ensure its usability. किस तरह एक इंटरैक्टिव सिस्टम डेवलप हुआ कि उसने यूजिबिलिटी को इंश्योर किया. मीन क्या वजह थी जिसकी वजह से एक इंटरैक्टिव सिस्टम जो है वो आ गया. ठीक है, और उसने जो है यूजिबिलिटी किसे कहते हैं, उस सिस्टम को जो है इजीली यूज करना. ठीक है, कि यूजर को जो इस्तेमाल करने वाला है उसको हर्डल ना हो. हाउ कैन द यूजिबिलिटी ऑफ एन इंटरैक्टिव सिस्टम बी डेमोन्स्ट्रेटेड और मेजर्ड.
کس طرح کسی سسٹم آپ کس طرح کہیں گے کہ یہ سسٹم جو ہے وہ کیا ہے، یوزیبل ہے، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے ہم پیراڈائم جو ہے وہ شفٹ پڑھتے ہیں یا پیراڈائمز پڑھتے ہیں. آپ کو میں اگزامپل جو ہے وہ دے دوں. جب پہلے 1980s میں مطلب پی سی بنا، ٹھیک ہے، پرسنل کمپیوٹر، تو اس میں کیا تھا، اس میں سی ایل آئی بیس انٹرفیس تھا، ٹھیک ہے. تو سی ایل آئی بیس انٹرفیس جو ہے وہ اس کی انٹریکشن کس طرح تھی، ٹھیک ہے. مطلب آپ جو ہے اس کی آپ یوزیبلٹی کو اگر میجر کریں ایز کمپیئر ٹو ویمپ انٹرفیس یا جی او آئی انٹرفیس، ٹھیک ہے، تو آپ کو جو ہے وہ پتہ چل جاتا ہے کہ جی او آئی جو ہے وہ ایزی ٹو لرن ہے، فاسٹ ہے، ٹھیک ہے. اس میں جو ہے لے مین کے لیے اس کو یوز کرنا جو ہے وہ آسان ہے. تو یہ سارے جو ہے کیا ہے، میجرز ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے یوزیبلٹی کو میجر کرتے ہیں. وی بلیوڈ کہ جو آج کل کے انٹریکٹیو سسٹم ہے، آج کل کی جو ٹیکنالوجی ہے، وہ بنسبت جو پاسٹ جو سسٹم بنے ہوئے ہیں اس سے زیادہ جو ہے وہ بہتر ہے. آپ کو میں نے اگزامپل دی سی ایل آئی اور جی او آئی کی اور انٹرفیس کی. آج کل جو ہے وہ نیچرل لینگویج انٹرفیس جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہے. آپ لوگوں نے الیکسا اور آئی فون کا جو نیچرل لینگویج وہ ہے کیا نام ہے ان کا، جس طرح آپ کے اینڈرائڈ میں ہے گوگل اسسٹنٹ، ٹھیک ہے، آئی فون کا جو سیری ہے، ٹھیک ہے. آپ لوگوں نے یہ ساری جو ہے وہ دیکھی کتنا جو ہے وہ آسان ہے بنسبت پہلے جو موبائل فونز تھے، ٹھیک ہے. اس کو یوز کرنا، اس کے ساتھ انٹریکٹ کرنا کتنا آسان ہے. اور آپ یہ بھی جو ہے سمجھتے ہیں کہ بہت سارا روم ہے، ابھی بھی ہم جو ہے امپروو کر سکتے ہیں، ابھی بھی جو ہے انٹریکٹیو سسٹم جو ہے وہ امپروو جو ہے وہ ہو سکتی ہے. تو اس طرح جو ہے ہم ہسٹریز میں جا کے اور آج کل کی جو ٹیکنالوجی ہے اس پہ آئیں گے کہ کس طرح جو ہے یہ شفٹ جو ہے وہ ہوئے ہیں پیراڈائمز. اس کو بریفلی ڈسکس کرتے ہیں. جو پہلے ہمارا انیشل پیراڈائم تھا وہ تھا بیچ پروسیسنگ. بیچ پروسیسنگ میں کیا تھا کہ ایک بندہ تھا، وہ بہت سارا کام لسٹ آف کمانڈ یا بنڈل آف کمانڈز جو ہے وہ کمپیوٹر کو دیتا تھا اور کمپیوٹر اس کو جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کرتا تھا. ایگزیکیوشن کے دوران یہ جو یوز کرنے والا بندہ ہے، یہ جو یوزر ہے، اس اور کمپیوٹر کی انٹریکشن ڈسکنیکٹ ہو جاتی تھی. یہ اس کے ساتھ پھر جو ہے وہ انٹریکشن نہیں کر سکتا تھا. یہ بیچ پروسیسنگ تھی جو کہ بالکل انیشیل سٹیج پر جو کمپیوٹر بنا تھا اس طرح کی جو ہے وہ انٹریکشن پیراڈائم تھا. یہ اس کا طریقہ تھا، ایک ماڈل تھا. یہ دیکھیں دوسرا جب اس کے بعد کیا آیا کہ اس بیچ پروسیسنگ میں کیا پرابلم تھی کہ فار ایگزامپل آپ کو میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ لیٹ سپوز یہ میرا وہی بیچ پروسیسنگ والا کمپیوٹر ہے، میں نے ابھی اس پہ یہ پاور پوائنٹ کی سلائڈ کھولی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. تو بیچ پروسیسنگ میں یہ تھا کہ جب تک یہ پاور پوائنٹ کی سلائڈ پوری میں ختم نہیں کر لیتا میں اس کمپیوٹر پہ کوئی دوسرا ٹاسک پرفارم نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو یہ بہت زیادہ جو ہے وہ اگر اس طرح کے حساب سے چلتا تو سلو ہوتا. اس کے بعد کیا ٹائم شیئرنگ سسٹم آئے. ٹائم شیئرنگ سسٹم کس طرح تھے کہ ملٹیپل کام جو ہے آپ کمپیوٹر پہ
کر سکتے ہیں. ایک ٹائم پر ڈفرینٹ پروگرامز جو ہے آپ کمپیوٹر پر چلا سکتے ہیں. یہ کیا تھا؟ ایک انٹریکٹیو کمپیوٹنگ ہے. ٹھیک ہے، لیٹ سپوز میں نے ایم ایس ورڈ کی وہ بھی کھلے ہوئی ہے، پاور پوائنٹ بھی کھولا ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ بیک گراؤنڈ میں کوئی میوزک بھی چل رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہر ایک پروسیس کے لیے، ہر ایک پروگرام کے لیے آپ کا جو پروسیسر ہے وہ ٹائم نکالتا ہے. ٹائم شیئرنگ ہوتی ہے پروسیسر پہ، جو ہے ہر ایک پروسیس کی جو ہے کیا ہوتی ہے، ٹائم شیئرنگ کی ہوتی ہے. آپ لوگوں نے او ایس میں بھی پڑھا. پھر ایک اور پیراڈائم آیا جس کو ہم نیٹ ورکنگ کہتے ہیں. نیٹ ورکنگ کیا تھا کہ یہ ایک بالکل شفٹ تھا. یہ بیچ پروسیسنگ اور ٹائم شیئرنگ جو پروسیسنگ تھی، یہ سنگل یوزر وہ تھے. ٹھیک ہے، مطلب ایک ٹائم پر ایک ہی بندہ جو ہے وہ ایک کمپیوٹر کو یوز کرتا تھا. اس کے علاوہ جو ہے کمپیوٹرز کے درمیان کوئی کمیونیکیشن نہیں تھی. کوئی ایک کمپیوٹر کسی دوسرے کمپیوٹر کے ساتھ جو ہے اس کی انٹریکشن جو ہے وہ نہیں تھی. ٹھیک ہے، تو نیٹ ورکنگ سے جو ہے ایک بڑا ایک بوم آیا، ایک دوسرا پیراڈائم آیا، جس کی وجہ سے آج کل کا جو ویب ہے، www ہے، آپ کی جو انٹرنیٹ ہے، یہ وجود میں آیا. اس میں کیا تھا کہ ڈفرینٹ کمپیوٹر جو ہے آپس میں کمیونیکیشن کر سکتے ہیں. اس کے جو یوزر ہے وہ آپس میں اس کے علاوہ اس میں کمپیوٹنگ کی جو پاور ہے، جو پروسیسنگ کی کیپیبلٹی ہے، سٹوریج کی کیپیبلٹی ہے، وہ آپس میں شیئر ہو سکتی ہے. یہ ایک پیراڈائم جو ہے وہ نیا آیا. ٹھیک ہے، اس کو ہم کمیونٹی کمپیوٹنگ بھی کہتے ہیں. آج کل کی جو کلسٹر کمپیوٹنگ ہے، یا جو جس کو ہم سافٹ ویئر ایز اے سروس کہتے ہیں، یا اسٹوریج ایز اے سروس جو کہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہے، یہ جو ہے اس کی پہلی سٹیپ وہ کیا تھی؟ نیٹ ورک. اس کے بعد جو ہے وہ ایک نیا پیراڈائم آیا، گرافیکل ڈسپلے آئی. ٹھیک ہے، اس سے پہلے جو ڈسپلے تھی وہ میکینیکل تھی. ٹھیک ہے، آپ جو ہے پنچ وہ کارڈ ہوتا تھا، اس کے ذریعے وہ دیتے تھے، ان پٹ دیتے تھے، اور کسی فزیکل اس چیز پر، ایک پیپر پر اس کا رزلٹ آتا تھا. ٹھیک ہے، تو 1970s میں جو ہے وہ ڈسپلے، گرافیکل ڈسپلے آئی، مانیٹرز آئے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو ہے بہت سارے جو ہے اس میں آپ کو رن ٹائم پر وہ مل جاتا تھا، آؤٹ پٹ آپ کا مل جاتا تھا، جو کہ ایک بہت ہی مفید ڈائریکٹ مینیپولیشن. ٹھیک ہے، آپ کو جو بھی آپ ان پٹ دیتے تھے آپ کو جو ہے ڈائریکٹلی ہو جاتا تھا. اس کے بعد ایک اور پیراڈائم آیا جس کو مائکرو پروسیسر کہتے ہیں. ٹھیک ہے، مائکرو پروسیسر سے پہلے بڑے بڑے مین فریمز ہوتے تھے. ٹھیک ہے، جو کہ کسی انڈسٹری میں یا کسی بڑے بزنس میں جو ہے وہ یوز ہوتی تھی. ٹھیک ہے، گھروں کے استعمال کے لیے، پرسنل یوز کے لیے کوئی اس طرح کا کمپیوٹر نہیں تھا. ٹھیک ہے، تو مائکرو پروسیسر کے آنے سے پی سیز جو ہے وہ وجود میں آئے. ٹھیک ہے، لیپ ٹاپس اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بنی. ٹھیک ہے، تو ایک نیا پیراڈائم جو ہے وہ آپ دیکھیں نا، بیچ پروسیسنگ، ٹائم شیئرنگ، نیٹ ورکنگ، گرافیکل ڈسپلے، یہ کیا ہے؟ یہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے ٹیکنالوجی میں ایڈوانسمنٹ جو ہے وہ ہوتی گئی. اس کے بعد جو ہے www ورلڈ وائڈ ویب، انٹرنیٹ کا جو کانسیپٹ ہے وہ آیا. انٹرنیٹ کی کانسیپٹ سے مطلب کہ
पूरी दुनिया जो है वो एक ग्लोबल विलेज बन गई, सारे लोग आपस में जो है वो कनेक्ट हो गए। एक कंप्यूटर यहाँ पर है, दूसरा किसी दूसरी जगह पर है, वो सारे जो है आपस में क्या हो गई, लिंक हो गई, जो कि एक ये अगर आप देखें तो इंटरेक्शन के लिहाज से तो बिल्कुल मुख्तलिफ चीजें हैं, ठीक है। बैच प्रोसेसिंग में इंटरेक्शन एक तरह की थी, टाइम शेयरिंग में दूसरी तरह, नेटवर्किंग में जो है तीसरी तरह, ग्राफिकल डिस्प्ले, और अगर आप मैकेनिकल डिस्प्ले को देखें तो एक और तरह की इंटरेक्शन। इसके अलावा माइक्रो प्रोसेसर के साथ जो है वो आपका पर्सनल कंप्यूटर आए, तो पर्सनल कंप्यूटर के इंटरेक्शन और मेन फ्रेम की इंटरेक्शन में एक बहुत बड़ा गैप है। इसके अलावा आप एक प्रोग्राम खोलते हैं, ठीक है, सिंपल सा डेस्कटॉप प्रोग्राम, और आप एक वेबसाइट खोलते हैं तो इंटरनेट एक्सप्लोरर का या वेब ब्राउज़र का जो कॉन्सेप्ट है वो इसमें आया, तो इंटरेक्शन जो है वो क्या हो गई, एक नए उसके साथ आ गई, इम्प्रूवमेंट के साथ। ये देखिए, आप एक कंप्यूटर के जरिए पूरी दुनिया के कंप्यूटर्स को जो है वो क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। ग्लोबल यूबिक्विटस कंप्यूटिंग क्या है कि कंप्यूटिंग या कंप्यूटर्स एवरीवेयर, आपके डेली लाइफ में जितने भी चीज़ें आप यूज़ करते हैं, जहाँ पर भी जाते हैं, हर जगह पर कंप्यूटर। जिस एक और कॉन्सेप्ट है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये भी इसी से आया है कि हर जगह पर आपके मोबाइल फ़ोन, आपका लैपटॉप, आपके जो ऑफिस का जितना भी सेटअप है, लाइट्स वगैरह है, ये सारे जो चीज़ें क्या हो, कंप्यूटर से जो है कंट्रोल हो, या सारों में क्या हो, कंप्यूटिंग डिवाइसेस कहते हैं। ये वही टाइम शेयरिंग ऑलरेडी हमने जो है वो पढ़ा, उसकी हिस्ट्री है कि 1940s और 1950s में जो है वो ये एक्सप्लोसिव टेक्नोलॉजिकल ग्रोथ आया, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है इसमें आई, ठीक है। सिंगल कंप्यूटिंग सपोर्ट मल्टी यूज़र, ठीक है, मीन्स के एक टाइम शेयरिंग क्या है कि एक कंप्यूटर मल्टीपल प्रोग्राम्स को या मल्टीपल यूजर्स को भी सपोर्ट आता। वीडियो डिस्प्ले आई, ठीक है। पहले, इससे पहले पेपर पर जो है वो डिस्प्ले होता था। 1962 में जो है वीडियो डिस्प्ले का कॉन्सेप्ट आया। ये एक बंदे की उसने कंट्रीब्यूशन ने एक बहुत बड़ा चेंज जो है में ले आए। इसके बाद जो है कुछ प्रोग्रामिंग टूल किट्स आए, ठीक है। इंगलबर्ट एक साइंसदान था एट स्टैनफोर्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। इसने जो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, प्रोग्रामिंग टूल किट्स की जो है वो बुनियाद रखी। इसने क्या कहा कि ह्यूमन की जो एबिलिटी है उसको हम प्रोग्राम के जरिए कंप्यूटर को सिखाएंगे। आजकल के ये जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, ये आइडिया जो है इसने दिया, ठीक है। और कम्प्लेक्स टास्क को जो है इन्होंने क्या कर दिया, प्रोग्राम के जरिए जो है, प्रोग्रामिंग के जरिए पॉसिबल जो है वो बना दिया। और इससे जो है कम्प्लेक्स इंटरैक्टिव सिस्टम जो है वजूद में आई, मीन्स के आपके जितने भी सॉफ्टवेयर्स वगैरह है ये सारे जो है इसमें इससे पहले जो है इंटरैक्शन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से पहले या टूल किट से पहले सादा सी एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन ये चीज़ें होती थी, मतलब लिमिटेड था जस्ट कैलकुलेशन की हद तक। प्रोग्रामिंग टूल किट से जो है पहली दफ़ा ये पढ़ी कि कंप्यूटर जो है कैलकुलेशन के अलावा और भी बहुत सारे उसमें यूज़ है। पर्सनल कंप्यूटर 1970s में आए, ठीक है। ये वही एक्सप्लेनेशन है, ठीक है,
کہ نیا ایک گرافیکل ڈسپلے کے ساتھ، ٹھیک ہے، بچوں کو سکھانے کی پہلا ایک لینگویج تھا لوگو، ٹھیک ہے۔ لوگو جو ہے یہ مختلف پکٹوریل اس کی وجہ ذریعے جو ہے بچوں کو پروگرامنگ جو ہے وہ سکھاتی تھی۔ یہ پرسنل کمپیوٹر کیا تھے، یہ مور ایزی ٹو لرن، ٹھیک ہے، دین مین فریم، آسان ایزی جو ہے، اس کی انٹریکشن بھی مطلب ایک میز پر ایک کرسی پر بیٹھ کر جو ہے آپ اس کو یوز کر سکتے تھے۔ مین فریم کیا تھے، اس میں کچھ میکینیکل گیئرز تھے جو ہے، اور اس کی جو انٹریکشن تھی وہ بہت زیادہ جو ہے وہ پرسنل کمپیوٹر سے جو ہے وہ مختلف تھی۔ پرسنل کمپیوٹر کے آنے سے ایک بہت بڑا ٹیکنالوجیکل جو ہے وہ چینج آیا۔ آج کل آپ کے جو موبائل فون اور یہ چیزیں ہیں، یہ اس کی جو ہے پرسنل کمپیوٹر 1970s میں جو بنا ہے، یہ پہلا جو ہے اس کا ایک سٹیپ ہے۔ Future of computing is small powerful machines dedicated to the individual۔ یہی چیزیں ہیں کہ اگر آپ آج کل کی جو موبائل فون ہے، ٹھیک ہے، موبائل فون کی جو پروسیسنگ پاور ہے وہ اس ٹائم کی مین فریم کی جو ہے کی بنسبت جو ہے 1000 یا 2000 گنا زیادہ جو ہے آج کل کی موبائل فون کی پروسیسنگ سپیڈ ہے۔ اس کے بعد جو ویمپ انٹرفیس جو ہے، مینس کا جو ونڈوز وغیرہ آئے، ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے جو ہے ایک بڑا ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ جو ہے وہ آ گیا۔ اس میں کیا تھا ویمپ انٹرفیس میں کہ ہیومن کین پرسیو مور دین ون ٹاسک ایٹ اے ٹائم، کہ ایک سے زیادہ کام آپ جو ہے ایک سسٹم پر، اس سے پہلے ڈوس آپریٹنگ سسٹم تھا جو کہ کمانڈ لائن بیس تھا، اس پر ایک ٹائم پر ایک ہی بندہ ایک ہی کام کر سکتا تھا، مینس کہ وہ مطلب سنگل یوزر تھے اور سنگل جو ہے پروسیسنگ اور یا سنگل ٹاسکنگ اس پہ ہوتی تھی۔ ویم انٹرفیس کے ذریعے یا جو ونڈوز سسٹم کے ذریعے جو ہے ملٹی پروگرامنگ پاسبل ہو گئی۔ یہ اس سے جو ہے بالکل ایک نیا شفٹ آیا، ونڈوز آئیکنز، مینیوز، پوائنٹرز، یہ ساری چیزیں جو ہے انٹریکشن۔ یہ اگر آپ دیکھیں CLI میں کیا تھا، کی بورڈ کے ذریعے آپ کمانڈ دیتے تھے، ابھی کیا ہے کلک، اور اس کے ذریعے جو ہے ٹچ اسکرین کے ذریعے آپ کیا دیتے ہیں کمانڈز۔ another one is metaphor relating computing to other real world activity is effective teaching technique۔ کمپیوٹنگ کی جو ٹاسک ہے اس کو ریئل ورلڈ ایکٹیویٹی کے ساتھ ریلیٹ کرنا جو ہے، یہ کیا ہے، جو استعمال کرنے والا ہے، جو کمپیوٹر کو سیکھنے والا ہے، اس کو آسانی ہوتی ہے۔ مینس کہ جتنے بھی یہ جو آئیکنز وغیرہ ہے، لوگوز وغیرہ ہے، ٹھیک ہے، میں کمپیوٹر آئیکن کا آئیکن ہے، اس کے علاوہ جو ہے یوزر کا جو آئیکن ہے، تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ کمپیوٹر کے جو ٹرمز ہے اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ایز اے آئیکن، ٹھیک ہے، جس طرح ورڈ پروسیسنگ کا آئیکن ہے، ٹائپنگ کے ذریعے اس کو ہم ریپرزینٹ، فائنینشیل انالیسس کو اسپریڈ شیٹ کے ذریعے ریپرزینٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک GUI انٹرفیس میں ایک ایڈوانسمنٹ تھی، اس کی وجہ سے نئے یوزر جو ہے وہ کمپیوٹنگ ٹیکنالوجی کو جو ہے وہ آسانی سے سیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بھی میٹافور جو ہے مینیوز وغیرہ میں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں آپ انڈو ریڈو کا جو وہ ہے ایک آئیکن ہے، ٹھیک ہے، یہ سارے جو ہے میٹافور کہلاتے ہیں۔ کچھ پرابلمز بھی آتی ہے کہ کچھ میٹافور جو ہے وہ اس ٹاسک کو صحیح طرح سے ریپرزینٹ نہیں کر سکتے، ڈوئل میننگ جو ہے نکلتی ہے، یا وہ صحیح طریقے سے اس ٹاسک کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی ریئل آبجیکٹ ہی نہیں ہوتا۔
जिस तरह फ्लॉपी डिस्क का वो आइकन है, ठीक है, तो वो एक वो पूरा फिट नहीं होता। कुछ कल्चर बाइसेस भी आ जाती है, कुछ मेटाफोर हो सकते हैं, वो एक कल्चर में एक चीज के लिए यूज होती है, दूसरे में दूसरे किसी कॉन्सेप्ट के लिए यूज होते हो, तो मेटाफोर बनाने के लिए जो है ये एक ज़रूरी चीज़ है। आप कल देखते हैं गेम्स बनती है, मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर्स बनते हैं, तो हर एक सॉफ्टवेयर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक पिक्टोरियल फॉर्म उसको देते हैं, ठीक है, ये असल में मेटाफोर। मल्टी मोडेलिटी क्या है कि कंप्यूटर को आप मल्टीपल उससे चैनल से आप इनपुट दे दें और आपको कंप्यूटर मल्टीपल आउटपुट मल्टीपल चैनल से आपको जो है वो आउटपुट दे रहे। जिस तरह फॉर एग्जांपल आजकल के जो टिपिकल कंप्यूटिंग है वो क्या है, कीबोर्ड और माउस वगैरह ये चीज़ें जो है वो यूज़ करती है। नए जो सिस्टम्स हैं वो सेंसर्स के ज़रिए डेटा लेता है, ठीक है, वो हैप्टिक के ज़रिए मुख्तलिफ ये जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है इनके ज़रिए जो है डेटा जो है वो ले सकता है। इवन वॉइस कमांड के ज़रिए जो है वो डेटा लेता है। कीबोर्ड माउस ये तो ट्रेडिशनल चीज़ें हैं। इसके अलावा जो है कि आप जो है इस चीज़ पे एम्फेसिस करें कि मल्टीपल चैनल से जो है आपका डेटा इन हो और मल्टीपल चैनल्स पे आपका डेटा जो है वो आउट हो। जिस तरह जो है आजकल के जो लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटिंग जो टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटिंग जो डिवाइसेस है, उसमें क्या है कि आप माउस और ये टच स्क्रीन के ज़रिए इनपुट देते हैं, वॉइस के ज़रिए इनपुट देते हैं, रेटिना स्कैनिंग के ज़रिए जो है आप इनको इनपुट देते हैं। इसके अलावा जो है डिफरेंट तरीक़ों से जो है आपको वो आउटपुट डिस्प्ले होती है, स्क्रीन के ज़रिए, वॉइस के ज़रिए, ठीक है। तो मल्टी मोडेलिटी जो है ये उस में बहुत ज़्यादा अच्छा वो करती है, परफॉर्म करती है, जबकि कोई हैंडीकैप पर्सन हो, ठीक है, वो फॉर एग्जांपल एक बंदा है वो अंधा है, ठीक है, तो वो किस तरह जो है वो कंप्यूटर को इनपुट देगा या अपने मोबाइल फ़ोन में इनपुट जो है वो फीड करेगा। ये जो वॉइस बेस्ड ईमेल सिस्टम है, ठीक है, गूगल असिस्टेंट्स वगैरह, ये सारे जो है मल्टी मोडेलिटी उसमें आती। इंटरनेट या वर्ल्ड वाइड वेब के उससे डेवलपमेंट से एक नई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट आई, इंटरैक्टिव सिस्टम में भी पैराडाइम शिफ्ट हुआ। इसके अलावा जो है इकॉनमी पैराडाइम भी जो है इससे शिफ्ट हुआ, ई बिजनेसेस बने, इंफॉर्मेशन शेयरिंग जो है वो पॉसिबल हो गई। मुख्तलिफ कंट्रीज़ में, मुख्तलिफ रीजन्स में बैठ कर लोग जो है आपस में कम्युनिकेशन करने लगे, ठीक है, और इसमें बहुत सारी अंडरलाइंग जो कम्प्लेक्सिटी है, ठीक है, वो हाइड होती गई, ठीक है। मुख्तलिफ प्रोटोकॉल्स वगैरह है जो कि वर्ल्ड वाइड वेब जो है वो यूज़ करते हैं। तो ये एक बड़ा टेक्नोलॉजिकल शिफ्ट। सेंसर बेस्ड एंड कॉन्टेक्स्ट अवेयर इंटरेक्शन क्या है, जिस तरह ह्यूमन किसी स्पेसिफिक सिचुएशन को देखकर रिएक्ट करता है अप्रोप्रिएटली, इसी तरह जो है आजकल क्या है कि एनवायरनमेंट में मुख्तलिफ किस्म की सेंसर्स जो है वो लगा लेते हैं जो फिज़िकल एनवायरनमेंट को सेंस करते हैं। जिस तरह लाइट सेंसर है, टेम्परेचर है, लोकेशन है, आइडेंटिटी है, मुख्तलिफ जगहों पर ये यूज़ होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल फील्ड्स में, ठीक है, लाइट या टेम्परेचर सेंसर यूज़ होती है कि अगर इतनी टेम्परेचर हो तो प्लांट्स को जो है वो पानी की जो है वो शुरू कर दो। आइडेंटिटी सेंसर
कैमरे लगे होते हैं, अगर फॉर एग्जांपल एक बंदा आता है, ठीक है, कैमरे उसकी पिक्चर ले लेती है, उसको सेंस करता है कि आया ये नोन बंदा है, ये अननोन बंदा है, और उसके अकॉर्डिंगली जो है वो क्या करता है, इंटरेक्ट करता है या रिएक्ट करता है। तो आजकल जो है ये बहुत ज़्यादा जो है यूज़ हो रही है, एक नया पैराडाइम शिफ्ट है, स्मार्ट होम, स्मार्ट सिटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये सारी चीज़ें जो है इसके अंडर आती है। सो इससे आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। थैंक्स अ लॉट।